वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम जिक्र करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत का और उसके सामने जो इस वक्त मल्टीपल मसाइल हैं। सबसे पहले जो और सबसे बड़ा जो इशू है वो है पंजाब का, और पंजाब के हवाले से इत्तेहादियों का और जमात के अंदर से भी जो दबाव नज़र आ रहा है। एक तरफ तो हुकूमत की जो इत्तेहादी जमात है पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ लीग, उनकी तरफ से भी बहुत दबाव आ रहा है और शिकायत आ रही हैं तरक्याती फंड्स को लेके, और साथ में ब्यूरोक्रेसी के हवाले से जिन 3 डिस्ट्रिक्ट से उनके मेंबर्स असेंबली में पहुंचे हैं, वो कह रहे हैं कि हमारी मशावरत के बगैर इन डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर फैसले नहीं होने चाहिए। हुकूमत पे उनकी तरफ से काफ़ी दबाव है। दूसरी तरफ पंजाब के अंदर ही जो PTI के 20 मेंबर्स हैं सूबाई असेंबली के, उन्होंने भी अपनी मुतालबात सामने रखने के लिए ग्रुप सा बना लिया है। कहते हैं कि फॉरवर्ड ब्लॉक नहीं है, कहते ये भी हैं कि वो जमात के साथ खड़े हैं और चीफ मिनिस्टर के साथ खड़े हैं, मगर शिकायत कुछ उनकी भी हैं ब्यूरोक्रेसी के हवाले से, डेवलपमेंट फंड्स के हवाले से। और सबसे बड़ा इशू जिसके ऊपर तनकीद जमात के अंदर से भी होती है और बाहर से भी होती है, तो वो है जो पंजाब के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चीफ मिनिस्टर हैं उस्मान बुज़दार साहब की जो इस वक्त हुकूमत है उसकी कारकर्दगी के हवाले से बहुत ज़्यादा बात भी होती है और तनकीद भी होती है। इसी हवाले से वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी साहब ने भी वज़ीर आज़म को एक ख़त लिखा है और कहा है कि पंजाब के अंदर वज़ीर आला अगर सूबाई फाइनेंस अवार्ड और तरक्याती फ़ंड्स नहीं के ऊपर तवज्जो देंगे तो मसाइल बढ़ते चले जाएंगे। उन्होंने अगर मीडिया इतलात को सामने रखें तो एक पार्टी इजलास में भी इस हवाले से बात की है कि पंजाब के अंदर जो हुकूमत है, जो एडमिनिस्ट्रेशन है, वो अगर डिलीवर नहीं करेगी तो फिर जमात का क्या होगा। नवाज लीग भी इस सारी इशू में भी नहीं रही और वो अब ये बात करती नज़र आती है कि अगर काफ लीग के साथ को सपोर्ट करना पड़े और काफ लीग की तरफ से अगर पंजाब का चीफ मिनिस्टर हो तो उनको इस पे कोई एतराज़ नहीं है। साथ में जो लार्जर इशू है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सामने वो है जो गवर्नेंस के मसाइल नेशनल लेवल पे हैं। आजकल आटे के हवाले से बहुत शोर मच रहा है और साथ में ये भी बात हो रही है कि जो चीनी है उसकी भी कीमतें बढ़ती चली जा रही हैं। इन सारे इशूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं चौधरी फवाद हुसैन साहब जो वफाकी वज़ीर बराए साइंस और टेक्नोलॉजी। वेलकम टू द शो चौधरी साहब। अस्सलाम वालेकुम। जी चौधरी साहब, सबसे पहले तो ये बताएं कि जब इतने मसाइल हैं, दबाव है पंजाब की हुकूमत के ऊपर, तो उस वक्त आपने भी तनकीद की है, आपकी तरफ से भी कोई खत गया है वजीर आजम को और आपने भी इस पे बात की है कि अगर परफॉर्मेंस बेहतर नहीं होगी सूबे में तो मसाइल जमात के लिए बढ़ेंगे। कुछ आप हमसे तफसील शेयर करेंगे इस हवाले से? पहली बात तो ये है कि ख़त में तो ना पंजाब का जिक्र है ना उस्मान बुज़दार साहब का जिक्र है। ये तो बिल्कुल मुख्तलिफ है। जिस तरह जो आपने अपने इंट्रो में बताया वो तो बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। अगर आपने ख़त पढ़ा होता तो आपको पता होता कि जो मैंने लिखा है ख़त में मैंने एक जो प्रोविंशियल गवर्नेंस रिफॉर्म्स हैं उसकी तरफ इशारा किया और ये फ्रैंकली मुझे नहीं पता कि मीडिया में क्यों इतना उस तरह से हाईलाइट हो गया, बिकॉज ये ख़त इससे पहले मैंने पूरा द न्यूज़ अखबार में आर्टिकल लिखा इसके ऊपर कि गवर्नेंस जो है उसमें क्या मसाइल हैं और प्रोविंशियल गवर्नेंस जब तक हम उसको रिफॉर्म नहीं करेंगे, इस्लाहात नहीं लाएंगे, डिलीवरी नहीं हो सकती। क्योंकि देखिए जो तकरीबन 63% NFC का जमा होता है वो तो सूबों को ट्रांसफ़र हो जाता है। अच्छा, खैबर पख्तूनख्वा में चूँकि एक लोकल गवर्नमेंट सिस्टम चल रहा था, वहाँ पर बाकी तीनों सूबों से सिचुएशन थोड़ी बेहतर है। जो मैंने अपने तौर के ऊपर देखा है और जो देखा वहाँ मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट्स को पैसे जो हैं वो मिलते हैं और वो वहाँ पे ख़र्चा जो है वो करते हैं। लेकिन ये बात ठीक है आपकी, प्राइम मिनिस्टर साहब ने पहले महीने में इसके ऊपर जो है वो लोकल गवर्नमेंट की कमेटी फॉर्म की, उन्होंने पूरा जो है वो, और ये बात प्राइम मिनिस्टर साहब ही के दिल के करीब है। जो बात मैं कर रहा हूँ कि डिस्ट्रिक्ट्स को फाइनेंशियली एम्पावर करें और वो खुद फैसला करें, ये प्राइम मिनिस्टर साहब का अपना ही थीम है लोकल गवर्नमेंट का और उन्होंने हमेशा इसी को ही प्रोपेगेट किया। लेकिन इशू क्या है? इशू ये है कि ये देखिए बहुत सारे लोग अपनी नालायकी को वज़ीर आज़म के खाते में डाल के खुद बच के निकलना चाहते हैं। ये जो स्टेटमेंट्स आपने पंजाब में या एक उधर देखी ना कि जो उस्मान बुज़दार के खिलाफ बात कर रहे हैं, वो इमरान खान के खिलाफ बात कर रहे हैं, ये वो नालायक तबका है
جو بنیادی طور کے اوپر اپنی نالائکیوں کو عمران خان کے کھاتے میں ڈالنا چاہ رہا ہے. ناکام آپ ہو رہے ہیں, چل آپ سے نہیں اگر رہے معاملات, تو آپ عمران خان کو کیسے کہہ رہے ہیں؟ پھر تو وہی بات ہے کہ پھر ہمیں کہنا پڑے گا کہ چیف منسٹر صاحب کی کوتاہی اگر وزیر اعظم کی نہیں ہے تو. دیکھیں چیف منسٹر صاحبان جو ہیں, اور پرابلم میرا یہ ہے کہ جب آپ عثمان بزدار صاحب کو اکیلا کر کے پیش کرتے ہیں, یہ عثمان بزدار صاحب کا پرابلم نہیں ہے. آپ یہ بلوچستان کو دیکھ لیں, آپ سندھ کو دیکھ لیں. ابھی میں نے آپ کو شہباز شریف صاحب کی مثال دی, انہوں نے 13 ٹریلین روپیہ خرچ کیا ہے. مراد علی شاہ صاحب اور قائم علی شاہ صاحب نے کو 7-8 ٹریلین روپیہ سندھ میں خرچ کیا. کراچی والے جو ہیں وہ علیحدہ رو رہے ہیں کہ ہمیں شیئر نہیں مل رہا. گھوٹکی کا میں نے آپ کو مثال دی ہے, لڑکانہ کے حال آپ خود دیکھ لیں. کیونکہ جب تک آپ دیکھیں مشرف صاحب کے دور میں یہ سسٹم شروع ہوا تھا, اور وہاں پہ یہ ہوا کہ صوبوں کا ڈیولوشن ہوئی, اختیارات ڈسٹرکٹس کو دے دیے گئے, فائنینشیل امپاورمنٹ کر دیا گیا. لیکن مشرف صاحب کے دور میں غلطی یہ ہوئی کہ انہوں نے فیڈریشن سے صوبوں کو اختیارات جو ہے وہ منتقل نہیں کیے. 18ویں ترمیم نے فیڈریشن سے صوبوں کو اختیارات جو ہیں وہ دے دیے, لیکن صوبوں نے لوکل گورنمنٹ ختم کر کے وہ ساری پاور بھی اپنے پاس لے لی. سو چیف منسٹرز جو ہیں وہ لٹرلی دے ہیو بیکم بادشاہ ان دیئر پروونسز. بالکل وہ صحیح, اپنی مرضی سے خرچ کرتے ہیں پیسے. کے پی میں تو ہو گئے لوکل گورنمنٹ کے الیکشنز, جیسے آپ نے بھی ذکر کیا, وہاں پیسے بھی ڈسٹریبیوٹ ہو گئے. پنجاب میں اب کیا وجہ ہے تاخیر کی؟ اگین دی اونلی ریزن آئی برنگ اٹ اپ از کیونکہ آپ کی جماعت کی حکومت ہے نا وہاں, سو پروبیبلی یہ جماعت کے اندر ڈسکس ہوتا ہوگا. جو میری نہیں لوکل گورنمنٹ کا تو میں آپ کو بتاؤں, چیف منسٹر بلوچستان نے تو انکار ہی کر دیا. انہوں نے کہا ہم اس طرح کی لوکل گورنمنٹ افورڈ ہی نہیں کر سکتے. حالانکہ بلوچستان میں بھی اتنا پیسہ گیا ہے بلوچستان میں, 65-70 لاکھ کی آبادی ہے, اور آپ کے سامنے ہے جو وہاں پہ پچھلی جو حکومتیں, جام کمال صاحب کم از کم خود تو ویژنری آدمی ہیں, اور I must say وہ he is probably one of the best chief ministers یہ جو ماڈرن ٹائمز میں کوئی بلوچستان کو ملے ہیں. لیکن اس بات کو تو ان کو بھی دیکھنا چاہیے کہ اتنا پیسہ بلوچستان میں گیا ہے, یہ پیسہ کدھر گیا ہے اور کدھر لگا ہے؟ یہ پاکستان کے لوگوں کے پیسے ہیں, وہاں پہ چلے جاتے ہیں, اس کے بعد ان کو کس طرح سے ضائع کیا جاتا ہے وہ آپ کے سامنے. سو میں آئی ایم مور فار ریفارم ان سسٹم انسٹیڈ آف ٹاکنگ اباؤٹ انڈیویجولز. بالکل صحیح ہے. سر تو یہ کیسے ہوگا؟ یہ آپ نے بہت اچھا وہ ایشو ہے نا کہ کیسے اس کو اب ہم کریں گے. اگر ہم نے سچ مچ سسٹم کو ریفارم کرنا ہے اور پاور کو وہ کیا کہتے ہیں ڈیوالو کرنا ہے, تو کس طرح ہوگا؟ کیونکہ جیسے آپ نے خود کہا کہ ہر جگہ لوگ بیٹھے ہوتے ہیں جو چاہتے نہیں ہیں کہ یہ ہو. دیکھیں اب ایشو کیا ہے, یہ جو آپ نے الیکشنز کی بات کی نا, یہ ہے پولیٹیکل امپاورمنٹ. سو جو آرٹیکل 140A ہے وہ اس کو, اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے جو لاہور میٹرو تھا اس میں بہت اچھا اس کو ڈیفائن کیا تھا. انفارچونیٹلی سپریم کورٹ میں بعد میں اس کو جسٹس ثاقب نثار صاحب نے اس کو ریورس کر دیا. حالانکہ جو ہائی کورٹ کا فیصلہ تھا وہ بالکل درست فیصلہ تھا. اس میں آپ دیکھیے کہ انہوں نے یہ 3 امپاورمنٹس ہیں. نمبر 1 آپ کی جو امپاورمنٹ ہے وہ پولیٹیکل پاور کو ڈیوالو کرنا ہے, یعنی جو الیکشنز ہیں وہ کرانے ہیں. اس کے بعد آپ کی ایڈمنسٹریٹو ڈیولوشن ہے, اور تیسری اور سب سے امپورٹنٹ آپ کی فائنینشیل ڈیولوشن ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں, اور جو میں نے پرائم منسٹر صاحب کو بھی لیٹر لکھا ہے, کہ پولیٹیکل اور ایڈمنسٹریٹو ڈیولوشن میں تو صحیح ہے ٹائم لگے گا, آپ نے اس میں لاز بنانے ہیں, رولز بنانے ہیں, ریگولیشنز بنانے ہیں, جو بھی کرنا ہے. فائنینشیل ڈیولوشن تو ہونی چاہیے. سپریم کورٹ میں یہ جو MKM کا کیس ہے یہ 2-2.5 سال سے پینڈنگ ہے, جو انہوں نے سندھ ہائی کورٹ کو, سندھ حکومت کے خلاف کیا ہوا ہے کہ وہ لوکل گورنمنٹ کو امپاور نہیں کر رہی ہے. اسی طریقے سے باقیوں کے کیسز پڑے ہوئے ہیں, اور آئین کے اوپر امپلیمنٹیشن کرانا سپریم کورٹ کا کام ہے. میں نے وفاقی حکومت کو جو میں کہہ سکتا ہوں, میں نے ریکویسٹ کی ہے, میں نے بات کی ہے. اس کے بعد صوبائی حکومت کو کروڑ دفعہ جو ہے وہ ہم نے بات کی ہے. اب تو سپریم کورٹ جو ہے پھر مہربانی کرے اور یہ کیس سنے اور آرٹیکل 140A کو نافذ کرائے. سر بٹ اس کے ساتھ ساتھ پھر وہی مسئلہ آ جاتا ہے نا انہی پولیٹیکل فورسز کا جو ہونے نہیں دیتی. آپ نے بھی ان کا ذکر کیا, آپ نے کہا کہ چیف منسٹر بھی اس کے اندر مسئلے کا حصہ بن جاتے ہیں, اور اب آپ کی جو اتحادی جماعت ہے پنجاب میں, پاکستان PMLQ,
वो भी इंटरव्यूज में ये कहते फिर रहे हैं कि आप लोगों ने जो लोकल गवर्नमेंट का लॉ बनाया है वो बहुत बुरा है और अगर वो इम्प्लीमेंट हो गया तो वो आपके साथ खड़े नहीं होंगे। देखिए, नहीं, PMLQ तो फ्रैंकली जो पिछला सिस्टम था, जब चौधरी परवेज इलाही साहब यहाँ चीफ मिनिस्टर थे, और चौधरी परवेज इलाही साहब, आई मस्ट से, ही इज़ वन ऑफ द मोस्ट सक्सेसफुल चीफ मिनिस्टर्स पंजाब एवर है। उनके दौर में बड़े इंस्टीट्यूशंस बने, उन्होंने जिस तरीके से काम किया, लेकिन उसकी जो बुनियादी वजह थी, उनकी कामयाबी थी, वो शेयरिंग थी रिसोर्सेज की विद डिस्ट्रिक्ट्स। उस वक्त एक नाज़म का निज़ाम था, डायरेक्टली इलेक्टेड नाज़म आता था, तहसील नाज़म आते थे, वो उनको पैसे मिलते थे, वो अपने इलाकों में काम करवाते थे। ये वो निज़ाम था जिसमें जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं, तहसीलें हैं, उन्होंने तरक्की की है। अब आकर के ये जो PMLQ, मुझे नहीं लगता कि वो लोकल गवर्नमेंट की मुखालफत करेंगे, ना ही मैंने उन्हें फ्रैंकली सुना है। जो प्रपोज सिस्टम है उससे इख्तलाफात गिले हो सकते हैं, सजेशंस हो सकती हैं, बट आई डोंट थिंक सो PMLQ अपोजेज लोकल गवर्नमेंट। जी नाजरीन, यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक से वापस आएंगे तो फवाद चौधरी साहब से गुफ्तगू जारी रहेगी। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, हम गुफ्तगू करें चौधरी फवाद हुसैन साहब से। चौधरी साहब, आप कहते हैं कि PMLQ जो है उनके कोई एतराज़ नहीं है लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन से। मोनिस इलाही साहब टीवी पे आके कुछ होते हैं, एक तरफ वो कहते हैं कि हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ रहना चाहते हैं, मगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में कुछ लोग हैं जो हमें धक्के दे रहे हैं या दूर कर रहे हैं। मसला क्या है PMLQ से? यू सीम टू हैव सो मच इन कॉमन। दोनों तरफ से आवाज भी यही आती है कि हम इकट्ठे रहना चाहते हैं, मगर फिर भी इतनी शिकायत है कि हर दूसरे रोज नेगोशिएशंस हो रही होती हैं और क्राइसिस मैनेजमेंट हो रही होती है। देखिए, पहली बात तो यह है कि PMLQ और PTI हम एक पार्टी नहीं है। PMLQ एक अलहदा पार्टी है, PTI जो है हमारी एक अलहदा पार्टी है। हम अलाइज हैं, और अलाइज में मतलब ये नहीं है कि हमारी सोच और हर चीज़ जगह जो है वो कॉमन होगी। ज़ाहिर है उनकी एक अपनी पॉइंट ऑफ व्यू है, वो अपने पॉइंट ऑफ व्यू के लेके आगे चलेंगे, उन्होंने अपनी पॉलिटिक्स करनी है। हमारा अपना पॉइंट ऑफ व्यू है, हम अपनी पॉलिटिक्स करते हैं, हमारा अपना पॉइंट ऑफ व्यू। अब ज़्यादातर चीज़ों के ऊपर कॉमनैलिटीज़ हैं, लेकिन बाज़ चीज़ों के ऊपर इख्तलाफ है। और मैं समझता हूँ कि जो PMLQ उनकी कुछ बातें हैं, आई अप्रिशिएट देयर कंसर्न। फंड्स के ऊपर जो उनकी बातें हैं, जो उन्होंने बात तारक बशीर चीमा साहब ने जिस तरह से स्पेशली आके जो बातें की हैं, गुफ्तगू की, उसमें वज़न है उनकी बातों में। और मेरा ये ख्याल है कि जो आखिरी मीटिंग हुई है, जब जहांगीर तरीन साहब की और चीफ मिनिस्टर और ये सब इनकी मीटिंग हुई है, वहाँ पे वो मुझे बताया यही है कि वो उस मीटिंग बड़ी पॉजिटिव थी। और दोनों तरफ से PMLQ ने भी मेरी बात हुई थी, वो कह रहे थे बड़ी मुस्बत मीटिंग हुई है, और अपनी जो टीम थी PTI की, वो भी कह रहे थे कि बड़ी अच्छी है। बाकी ये छोटी मोटी चीज़ें चलती रहती हैं। मैं जिस हिसाब से कह रहा हूँ, लोकल गवर्नमेंट के जो निज़ाम है ना, मसलन विलेज काउंसिल के ऊपर हो सकता है उनका पॉइंट ऑफ व्यू कि विलेज काउंसिल नहीं होनी चाहिए, यूनियन काउंसिल होनी चाहिए, ये एक बिल्कुल अलग बात है। लेकिन वो लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शन के ख़िलाफ़ है, ये बात मुझे नहीं लगती। मैं चेक करूँगा, अपना मोनस साहब से भी चेक करूँगा, बट आई डाउट दैट। जी उनके भी जो एतराज थे, आप सही कह रहे हैं, देयर अबाउट स्पेसिफिक्स ऑफ द लॉ, किस तरह होना चाहिए और क्या किस लेवल पे हुकूमत होनी चाहिए। चौधरी साहब, इसी हवाले से बार बार ये इतलात आती हैं, र्यूमर्स सर्कुलेट करते हैं कि चौधरी परवेज इलाही साहब चीफ मिनिस्टर बन जाएं पंजाब के तो शायद सूरत हाल बेहतर हो जाए, गवर्नेंस पंजाब के अंदर बेहतर हो जाए। ये र्यूमर्स क्यों बार बार सामने आते हैं आपके ख्याल में? अब तो ये हाल हो गया है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज हैज आल्सो जंप्ड इनटू द पिक्चर, और वो कहते हैं कि अगर परवेज इलाही साहब चीफ मिनिस्टर बन जाए तो हम भी सपोर्ट करने को तैयार हैं। नहीं, PMLN तो ज़ाहिर है कोशिश यही करेगी कि किसी तरीके से पंजाब जो है वो छिन जाए PTI से, क्योंकि पंजाब इतना बड़ा एक डायनामिक्स है पंजाब के पॉलिटिक्स में कि पंजाब के बगैर हुकूमत होती नहीं है पाकिस्तान की। और पाकिस्तान पे आप हुकूमत तभी तसव्वुर आपकी होती है जब पंजाब में आपकी हुकूमत हो। इसमें मेरा ख्याल है कि जो एक ओवरऑल सिचुएशन है उसमें अभी कोई ऐसा चांस नहीं है कि इमरान खान की मर्ज़ी के बग़ैर कोई तब्दीली जो है आ जाए। इमरान खान एक तो ज़ाहिर है कि पाकिस्तान में एक वक्त में होता था कि जब हम कहते थे चारों सूबों की जंजीर बेनज़ीर, कि बीबी का वोट था चारों सूबों में।
اب سوائے عمران خان کے پاکستان میں کوئی ایسا لیڈر نہیں ہے جس کا چاغی میں بھی ووٹ ہو، جس کا لاہور میں بھی ووٹ ہو، جس کا کراچی میں بھی ووٹ ہو، جس کا فارمر فاٹا میں بھی ووٹ ہو. سو عمران خان جو ہیں ان کے قد کا کوئی لیڈر پاکستان میں نہیں ہے. اور اسی طرح سے پی ٹی آئی کی چاروں صوبوں میں سوائے پی ٹی آئی کے کوئی اور پارٹی ہے نہیں ہے. اپنی جو انہوں نے ایک سی او ڈی کے بعد جو پالیٹکس کی پی ایم ایل این نے اور پیپلز پارٹی نے، اس کے نتیجے میں پی ایم ایل این سینٹرل پنجاب کی پارٹی بن گئی اور پیپلز پارٹی انٹیریئر سندھ کی پارٹی بن گئی. لہٰذا یہ کوئی بڑا پولیٹیکل خطرہ نہیں ہے. یہ اب کوشش یہ کر رہے ہیں کہ پی ایم ایل کیو کو وو کر کے، باقیوں کو وو کر کے کسی طریقے سے پنجاب، یہ جو اب سیاست کی شطرنج ہے نا، اس میں جو سب سے اہم چال ہے وہ پنجاب ہی میں چلی جانی ہے. اور پنجاب کی جو سیاست ہے وہی بنیادی یہ جو شطرنج کی شاہ مات ہوتی ہے اس کی ابتدا پنجاب سے ہی ہونی ہے اور پنجاب سے ہی ہوگی. ابھی مجھے نہیں لگتا پی ٹی آئی بہت تگڑی ہے، اور پی ٹی آئی عمران خان اسپیشلی بہت تگڑے ہیں، ان کی مرضی کے بغیر ہونا نہیں ہے کچھ. اس لیے میرا نہیں خیال کہ کوئی ایسا پرابلم ابھی جو ہے وہ ہوگا، اور نہ ہی پی ایم ایل کیو کہیں جائے گی. لیکن سیاست ہے، سیاست میں ہر ایک کو اپنا کھیل کھیلنے کا حق ہے. پرویز الہی صاحب پنجاب کے بہت کامیاب ایڈمنسٹریٹر رہے ہیں پہلے، اور وہ کیوں کوشش نہیں کریں گے کہ وہ چیف منسٹر نہ بنے؟ ظاہر ہے وہ چودھری پوری صاحب کوشش یو کریں گے تھنک کہ چیف یہ منسٹر بننے کی. کوششیں وہ صرف اس لیے کر رہے ہیں کیونکہ وہ ماضی میں ایک اچھے چیف منسٹر ثابت ہوئے، یا اس کی وجہ کہیں نہ کہیں یہ بھی ہے کہ آپ کی حکومت پنجاب میں اتنی مؤثر نہیں ہے جتنی لوگوں کے خیال میں ہونی چاہیے؟ مختلف دیکھیے، ایک ریزن تو کبھی بھی نہیں ہوتی کچھ چیز ہونے کی. جو ایک ایونٹ ہوتا ہے اس میں وہ کئی چیزیں ہیں وہ مل ملا کے جو ہے نا وہ ہوتا ہے. وہ ایک وہ ہے نا شعر کہ وہ حادثہ یوں اچانک نہیں ہوتا، وقت کرتا ہے حادثہ تو پرورش آپ کے ساتھ برسوں، ہو چکے آپ کی حادثات چیف یوں منسٹر کی اچانک نہیں شکل میں، ہوتا. نہیں؟ دیکھیے وہ اب یہ ایک وقت کی غلطیاں ہیں، کئی غلطیاں جو ہیں وہ ظاہر ہوتی ہیں، انسان ہے، غلطیاں بھی ہوتی ہیں، اور ان کو غلطیاں جو ہیں وہ سدھارنی چاہیے. اب دیکھتے ہیں کہ اس کی یہ جو شطرنج کی جو بساط پنجاب میں بچھی ہے اس وقت، اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے، اور اس کے نتیجے پہ پھر اگلی پالیٹکس جو ہے وہ استوار ہوگی. تو چودھری صاحب پھر وہی ایشو ہے کہ آپ کے خیال میں بھی سچویشن پنجاب کے اندر ابھی فلکچویٹ کر رہی ہے، اس میں تبدیلی کی گنجائش ہے، یا لگتا ہے ایٹ لیسٹ بار بار آئی جسٹ کم بیک ٹو دیٹ کوسچن کہ یہ اگر ریومرز ہیں تو اس کی کوئی نہ کوئی وجہ بھی تو ہوگی نا. آپ کی نہیں پنجاب کے اندر حکومت سٹیبلائز ہو رہی، اور یہ سچویشن ابھی تک یوں ہی رہے گی ان دا نیئر فیوچر. یہ تو فرینکلی عمران خان کی جو ایک پالیسی ہوگی اور ان کی جو وش ہوگی اس پہ ڈیپینڈ کرے گا. کیونکہ جس طرح سے میں نے آپ کو کہا کہ عمران خان اس وقت پاکستان کی سیاست میں ان کا قد بہت بڑا ہے، اور وہ جو بات کرتے ہیں اس سے دائیں بائیں ہونا آسان نہیں ہے. لہٰذا جو اگر ان کا عثمان بزدار صاحب کے اوپر کنٹینیو کرے گا اعتماد تو وہ کنٹینیو کریں گے، ادروائز ظاہر ہے کہ اگر عمران خان جو ہے وہ ہاتھ اٹھا لیں گے تو کنٹینیو نہیں کریں گے. کیونکہ واحد جو اس وقت جو کہہ لیجیے کہ ان کا اپنا اس طرح کا، وہ خود جس طرح کہتے بھی ہیں، ان کا اپنا تو اس طرح کی پنجاب میں نہیں ہے پوزیشن. ٹی آئی ہے، اس کی بھی سپورٹ اسی لیے ہے نا کہ عمران خان نے کہا. جب عمران خان جب تک سپورٹ کریں گے ان کو سپورٹ جو ہے وہ ملے گی، جب وہ عمران خان سپورٹ نہیں کریں گے نہیں ملے گی. سمپل از دیٹ. اور چودھری صاحب جو آخری سوال جاتے جاتے کہ جو یہ 20 ممبرز آپ کے کوئی فارورڈ بلاک یا پریشر گروپ بنا کے بیٹھے ہوئے، ان کی کیا شکایات ہیں، اور کیا یہ کوئی خطرہ ہو سکتا ہے پاکستان تحریک انصاف کی صوبائی حکومت کے لیے؟ یہ جو سارے 20 لوگ جو زیادہ تر اکٹھے ہوئے ہیں ان کی شکایت تو بیوروکریسی سے ہے. میرا نہیں خیال ان کی شکایت کوئی حکومت سے ہے، بلکہ وہ تو زیادہ جو ہے وہ قریب سمجھے جاتے ہیں جو پولیٹیکل سائیڈ ہے اس کے. اور ان کی جو ایک جو ڈیمانڈز ہیں وہ تو کہہ رہے ہیں کہ امپاور کریں جو پولیٹیکل سائیڈ ہے اس کو. اور وہ تو ایک بڑا ظاہر ہے کہ انٹرسٹنگ سا ہی فینومینا ہے کہ ایک حکمران پارٹی جو ہے وہاں پہ ایک گروپ بنے اور وہ کہے کہ نہیں آپ پولیٹیکل سائیڈ کو تگڑا کریں. وہ ایک علیحدہ پالیٹکس ہے، وہ ایک علیحدہ ایک بڑی انٹرسٹنگ قسم کا فینومینا ہے. بٹ آئی مسٹ سے کہ اس وقت جو جس طرح سے میں نے کہا پنجاب ہی ڈٹرمن کرتا ہے عام طور پہ کہ فیوچر پالیٹکس جو ہے وہ کیا ہوگی.
बट इट्स इंटरेस्टिंग, जैसे आपने खुद भी कहा, इंटरेस्टिंग इसलिए क्योंकि ये बात या इनकी शिकायत उसी वक्त सामने आई हैं जब जो मेजर रीशफल ब्यूरोक्रेसी का हुआ है पंजाब के अंदर, जिसके बाद बहुत सारे ये भी र्यूमर सामने आए हैं कि चीफ मिनिस्टर साहब से पावर्स लेके चीफ सेक्रेटरी साहब को दे दिए गए हैं। बिल्कुल आपकी बात सही है, और काफ़ी इसमें कहानियाँ जो हैं वो चल रही हैं, और जो एक स्पेकुलेशन जो है वो आपने की है, तो आप देखते हैं कि किस तरह से जो है वो चीज़ें आगे अनफोल्ड होती हैं। बहुत बहुत शुक्रिया चौधरी साहब, आपने हमसे बात की ना। यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो वही जो नाराज ग्रुप है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सूबाई असेंबली में, उससे मालूम करने की कोशिश करेंगे कि उनकी शिकायत क्या है। स्टे विद अस। वेलकम बैक। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे तहरीक इंसाफ का पंजाब के अंदर, जहां सूबाई असेंबली से ताल्लुक़ रखने वाले 20 जो मेंबर्स हैं जमात के, उन्होंने अपनी मुतालबात के हवाले से एक ग्रुप बना लिया है। मीडिया में उसको फॉरवर्ड ब्लॉक कहा जा रहा है। 3 रोज़ कबल ये खबर सामने आई थी कि ये जो 20 अरकान हैं पंजाब असेंबली के, इन्होंने एक अलहदा से ग्रुप बना लिया है। ज़्यादातर जो इसके अंदर मेंबर्स हैं इस ग्रुप के, वो जनूबी पंजाब से ताल्लुक़ रखते हैं, और बेसिकली उनका जो मकसद है ये ग्रुप बनाने का, फॉरवर्ड ब्लॉक बनाने का, वो ये है कि वो चाहते हैं कि उनके जो कंस्टिट्यूंसीज हैं, हलके हैं, उनके अंदर तरक्याती फंड्स, तरक्याती कामों के लिए फंड्स जारी किए जाएं, और वहां काम करने वाले ब्यूरोक्रेसी के साथ उनके ताल्लुकात जो है वो बेहतर हों। इस हवाले से उन्होंने उस्मान बुज़दार साहब जो चीफ मिनिस्टर हैं पंजाब के, उनसे भी मुलाकात की है। इन अराकीन के मुताबिक वो PTI के साथ खड़े हैं, चीफ मिनिस्टर के साथ खड़े हैं, पार्टी से अलहदा होने का उनका कोई इरादा नहीं है, मगर मुलाकात वो ज़रूर चीफ मिनिस्टर साहब से करेंगे, और अपनी जो शिकायत हैं, खदशात हैं, उनका जिक्र भी होगा। इसी हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मामूर साहब, जो इस ग्रुप के एक मेंबर हैं, तहरीक इंसाफ के भी मेंबर हैं, और रुकन हैं पंजाब असेंबली के। वेलकम टू द शो सर। थैंक यू जी। सर, तारड़ साहब, तो सबसे पहले तो हमें ये बताएं कि आप सब लोग कब इकट्ठे हुए, ये कब आपने फैसला किया कि चाहे आप उसको फॉरवर्ड ब्लॉक कह लें या एक प्रेशर ग्रुप कह लें, कि आपने ये कब फैसला किया कि आप लोग इकट्ठे होके ना सिर्फ इसकी ऑफिशियल अनाउंसमेंट करेंगे बट उसके बाद अपने जो मुतालबात हैं वो भी सामने रखेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी ऑन द शो। और मैं उसमें सिर्फ कैटेगोरिकली ये एक चीज़ एक्सप्लेन कर दूं आपको पहले, कि ना ये फॉरवर्ड ब्लॉक है, ना ये प्रेशर ब्लॉक है। ये लाइक माइंडेड लोग, और ये जो हम सब इकट्ठे हुए हैं, 90% हम लोगों में से आप फैमिली टर्म्स हैं, हम लोगों का रिलेशंस हैं, हम लोग पहले भी इकट्ठे होते थे। और ये महीना डेढ़ पहले हम लोग ने सोचा कि हमारा प्राइम मिनिस्टर जो इतनी 1.5 साल से मेहनत कर रहा है इस कौम की तकदीर बदलने के लिए, किधर इश्यूज़ आ रहे हैं। चीफ मिनिस्टर बुज़दार दिन रात मेहनत कर रहा है, लेकिन इश्यूज़ आ रहे थे। हम लोग इकट्ठे हुए सिर्फ एक 1 पॉइंट एजेंडा, और वो सिर्फ ये है कि जी जो लोकल लेवल पे या कहीं भी पूरे सूबे पंजाब में जिधर भी ब्यूरोक्रेसी का एक माइंडसेट है, उसके ख़िलाफ़ हम लोगों ने पार्टी में आवाज़ बुलंद की। और इसमें कहीं ये नहीं है कि CM बुज़दार को हम कहीं ब्लैकमेल कर रहे हो या PM साहब को। हम PTI के साथ स्टैंड करते हैं, वी आर पार्ट ऑफ PTI, और हम लोग उनके साथ पार्टी के अंदर हैं। और इतने बेज़मीर लोग नहीं हम कि हम अपनी पार्टी के लिए प्रेशर ग्रुप बनाएं और ये सारा कुछ करें। हम लोग तो अपने स्टैंडिंग के लिए कि पार्टी को किस तरीके से फ़ायदा दिया सकता है। पर सर, ये बातें आप पार्टी के अंदर भी तो कर सकते थे ना, मगर आपने अगर ये बात पब्लिक की है, आप अलग हुए हैं, आपने मीडिया से भी बात की है, तो उससे तो फिर ये लगता है कि कहीं ना कहीं आप दबाव डाल रहे हैं हुकूमत के ऊपर, अपनी जमात की लीडरशिप के ऊपर। मैं उस पर एक्सप्लेन कर देता हूँ आपको कि किसी एक मेंबर ने भी पहले दिन ना जाके किसी मीडिया हाउस को कहीं जाके कहीं इंटरव्यू नहीं दिया। मीडिया को ये कहीं से खबर लीक हुई, हम लोग इकट्ठे होते रहते हैं, अक्सर होते रहते हैं। जो पिक्चर्स शेयर की जा रही हैं वो दिसंबर 1st वीक की हैं, और उसके बाद हम लोग इकट्ठे होते, वो उसके बाद लोगों ने, जब मैं तो कल से और कुछ दोस्त सारे फ्रंट पे आए हैं, सिर्फ इस वजह से आए हैं कि ये चीज़ों को एक्सपोज किया जा सके कि कोई और फ़ायदा ना उठाए सिचुएशन का।
اور وہ یہ نہ سمجھے کہ پارٹی کے اندر کوئی ڈفرنس ہے اور وہ ہم لوگ اس کا فائدہ اٹھائیں گے. ہم لوگ تو یہ کلیئر کرنے کے لیے آپ کے پاس آج بھی آپ کے چینل والوں نے رابطہ کیا تو ہم لوگوں نے کہا جی 100 بسم اللہ ہم حاضر ہیں, ہم اپنا پوائنٹ آف ویو دیں گے. اور وہ صرف اس وجہ سے دے رہے ہیں کیونکہ میڈیا پہ یہ فارورڈ بلاگ اور پریشر گروپ کی باتیں چل رہی تھیں اور اس کو ہم نے کلیئر آؤٹ کرنا ہے. تو سر آپ کی شکایات جو پھر باتیں ہیں یا جو ہیں یا جو بھی آپ کی مطالبات ہیں یا شکایات ہیں جو بھی آپ ان کو کہنا چاہیں وہ ایگزیکٹلی ہیں کیا؟ میرے خیال سے دس از ناٹ دا رائٹ فورم, لیکن میں اس پہ آپ کو ایک صرف ہینٹ کر دیتا ہوں کہ جیسے 40 سال سے نون لیگ کا بیگیج ہم لوگ لے کے چل رہے ہیں مختلف چیزوں میں, اسی طرح بیوروکریسی کا بھی ایک بیگیج ہے. اور سی ایم بزدار از ٹرائنگ ہز لیول بیسٹ فار لاسٹ ایئر اینڈ ہاف کہ یہ چیزیں گراس روٹ لیول پر بہتر ہوں. لیکن پرابلم کدھر آ رہی ہے؟ پرابلم یہ آ رہی ہے امپلیمنٹیشن میں. صحیح. اور وہ امپلیمنٹیشن کس نے کرنی ہے؟ بیوروکریسی نے. اور بیوروکریسی چیزوں کو کنفیوز کر رہی ہے. حالانکہ ان کے اوپر سے ہمارے پرائم منسٹر صاحب نے کافی چیزیں جو ڈر خوف تھا وہ بھی ہٹا دیا گیا, لیکن پھر بھی ان کا ایک مائنڈ سیٹ ہے اور اس مائنڈ سیٹ کے خلاف بیسکلی ہم لوگ اکٹھے ہوئے ہیں. اور ہم نے کہا کہ جی ٹھیک ہے وی اسٹینڈ اور گورنمنٹ اور پی ٹی آئی کے ساتھ, اور ہم اپنی جو انپٹ ہے وہ ہم دیں گے اپنی پارٹی کو تاکہ چیزیں بہتر طریقے سے پنجاب میں چلائی جا سکیں. کیوں پنجاب از دا ہارٹ آف پاکستان, اور پنجاب میں چیزیں بہتر ہوں گی جی تو ملک میں بھی صحیح چیزوں کا وہ ایک امپیکٹ آتا ہے. جی سر کچھ لوگ یہ تنقید کر رہے ہیں کہ جب سے وزیر اعظم صاحب نے یہ فیصلہ کیا ہے, انہوں نے چیف سیکریٹری کو تبدیل کیا ہے پنجاب کے اندر, اور ساتھ میں یہ بھی ریومرز ہیں کہ چیف منسٹر صاحب سے پاورز لے کے چیف سیکریٹری صاحب کو دے دیے ہیں, تو تب سے آپ لوگوں کی شکایات بڑھ گئی ہیں اور شاید یہ جو گروپ بھی بنا ہے یہ اس موو کے خلاف بنا ہے. جی اس میں یہ کہوں گا کہ پرائم منسٹر صاحب نے جو بھی ڈیسیجن لیا ہم ہمیشہ اون کرتے ہیں اور اس ڈیسیجن کو بھی اون کرتے ہیں. چیف سیکرٹری صاحب بھی ایک اچھے آدمی ہیں, آئی جی صاحب بھی اچھے آدمی ہیں, ان کی اچھی ریپیوٹ ہے, ہمیں اس سے کوئی ایشو نہیں. ہمیں یہ ہے کہ اگر ایک وہ میسج خود سے کریٹ کر دیا گیا نیچے سے بیوروکریسی کی طرف سے کہ سی ایم آفس جو ہے وہ غیر فعال ہو گیا, اور وی ڈونٹ وانٹ اٹ. ہمارا پر سر یہ بات صحیح ہے یا صرف تاثر ہی ہے؟ غیر فعال ہو گیا ہے چیف منسٹر کا دفتر؟ نہیں یہ آپ نہیں کہہ سکتے کہ بالکل, لیکن ایک تاثر ضرور بلڈ کرنے کی کوشش کی گئی ہے بیوروکریسی کی طرف سے, اور وہ بہت لیتھل ہے, اور اس کے لیے ہم لوگ سارے سٹینڈ کرتے ہیں. اور یہ ویژن بھی اور یہ ہمت بھی ہمیں ہمارے لیڈر عمران خان نے دی ہے کہ یار جو غلط ہے اس کو سٹینڈ کریں اور اس کے اگینسٹ کھڑے ہوں, اور تاکہ چیزوں کو ایکسپوز کیا جا سکے. تو سر کیا آپ کو جو سینئر لیڈرشپ ہے عثمان بزدار کے علاوہ جو پاکستان تحریک انصاف کی سینئر لیڈرشپ ہے جیسے ترین صاحب ہوں یا وزیر اعظم صاحب, کسی نے کانٹیکٹ کیا ہے, آپ سے بات کی ہے, یا آپ عثمان بزدار صاحب سے ہی اپنی شکایات کا ذکر کریں گے؟ میں اس میں یہ کہوں گا جی کہ ڈائریکٹ باس تو امیڈیٹ باس ہمارا سی ایم پنجاب, ہم ان سے بات کرتے رہتے ہیں اکثر, وہ ہماری باتوں کو سالو کرنے کی کوشش بھی کرتے ہیں. ہی از ٹرائنگ ہز لیول بیسٹ. اور پرائم منسٹر صاحب کی بات ہے وہ آبویسلی یو نو اٹ کہ وہ اس ملک کے لیے بہت کچھ کر رہے ہیں, ان کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے, اور وی ڈونٹ نیڈ اٹ کہ وہ ہم سے رابطہ کریں. ہم کو ناراض نہیں ہیں ان سے. صحیح. ہم سر ڈیولپمنٹ فنڈز کے حوالے سے آپ کو کوئی شکایات ہے؟ کس کی طرف سے؟ ڈیولپمنٹ فنڈز کے ریلیز کے حوالے سے آپ کی کوئی شکایات ہے؟ نہیں, ڈیولپمنٹ فنڈ کا جی یہ بھی وہ چیزیں ہم انڈرسٹینڈ کرتے ہیں. ہاں یہ کنسرنز ہر ایم پی اے کے ہوتے ہیں کہ وہ اپنے حلقے میں اس نے ترقیاتی کام کروانے ہیں, اس نے جانا ہے, وہ کنسرنز ہوتے ہیں, وہ ایک ہر پارٹی میں ہوتے ہیں وہ, لیکن وہ کوئی بہت بڑا ایشو نہیں ہے کیونکہ ہم لوگ دیکھ رہے ہیں ملک مشکل حالات سے گزر رہا ہے اور ہم انڈرسٹینڈ کرتے ہیں. بیوروکریسی کا ایشو آپ کے خیال میں زیادہ سنجیدہ ہے؟ جی بہت بہت شکریہ سر, آپ نے ہم سے بات کی.